सिनेमा के वठी था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। मैं हकीकी तौर पर जानता हूं कि पिछली हुकूमत के दौर में बदतरीन करप्शन हुई है और इस हवाले से उनकी जो ताख़ीरी जो हरकत थी, ताख़ीरी जो हरबे थे, इन तमाम हवालों से जो मईशत दिवालिया होने जा रही थी, इन इक़दामात के नतीजे में इंशाअल्लाह पाकिस्तान अब दिवालियापन से निकल आएगा अल्लाह ताला के फजल करम से। और इसके अलावा पाकिस्तान की मईशत को मुस्तहकम करना और आपकी शबाना रोज़ मेहनत के नतीजे में इस मुल्क के अंदर खुशहाली का एक इनकलाब लाना, ये लफाजी नहीं है, मेरे दिल की आवाज़ है और आपके दिल की आवाज़ है। और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो ऐसा हो के रहेगा। लिहाजा मेरे भाई और बहनों, मैं अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि बजट में जो ऐलानात किए गए और उसके बाद IMF के साथ जो गुफ्तगू हुई और जो शराइत मानी जा चुकी हैं, और अगर मज़ीद कोई IMF की तरफ से शर्त ना आई तो उम्मीद है कि हमारा अब उनसे मुआहदा हो जाएगा। पाकिस्तान को इन संगीन ख़तरात से बचाने के लिए ये कौमी इत्तेहादी हुकूमत के तमाम ज़ोमा ने मिलकर मुशावरत करके अल्लाह ताला का नाम लेकर बड़े जुर्दमंदाना फ़ैसले किए, जिससे यकीनन शॉर्ट टर्म में मुश्किलात पेश आएंगी, लेकिन इन फ़ैसलों के नतीजे में हम इंशाअल्लाह न सिर्फ इन मुश्किलात से निकल आएंगे बल्कि पाकिस्तान कायदे आज़म की मंजिल पर रवां दवां होगा। इसके लिए मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि हम सबको, पूरी कौम को अल्लाह ताला के हजूर सजदा शुक्र बजा लाना चाहिए। मेरे बुज़ुर्गों, भाइयों और बहनों, हुकूमत संभालने के बाद हमारे पास दो रास्ते थे। एक वो रास्ता कि हम इलेक्शन के हवाले से जो इस्लाहात हैं और दीगर ज़रूरी इस्लाहात वो करके हम इंतखाबात की तरफ चले जाएं, और दूसरा रास्ता ये था कि हम सख्त फ़ैसले करें और पाकिस्तान की डूबती मईशत को संभाला दें। पहला रास्ता बहुत आसान था कि हम अपनी सियासी साख को बचा लें और मुल्क और आवाम को, आपको ज़िंदगी के अंधे थुपेड़ों के हवाले कर दें और ख़ुद गर्जी का मुजाहरा करते हुए हम दूसरों की तरह खामोश तमाशाई बन जाएं। लेकिन ज़मीर की आवाज़ ये कहती थी कि ऐसा करना पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती होगी, अपने आप से ज़्यादती होगी और तारीख़ शायद हमें माफ़ नहीं करेगी। इसलिए मेरे भाइयों और बहनों, कौमी इत्तेहाद के तमाम ज़ोमा ने, मेरे कायद मियाँ नवाज शरीफ साहब ने और तमाम दीगर मोहतरम जो हमारे लीडरान कराम हैं इस हुकूमत में, उन सब ने मुशावरत के बाद फ़ैसला किया कि अल्लाह का नाम लें और खुदा से मदद मांगें, और ये वक्त सियासत को बचाने का नहीं, रियासत को बचाने का है। लिहाजा
मियां नवाज शरीफ समेत तमाम सियासी कायदीन ने अपनी ज़ात को पाकिस्तान की मफाद के ताबे कर दिया और फैसला किया कि हम जुर्रत के साथ आगे बढ़ेंगे और फैसले करेंगे और अल्लाह से मदद मांगेंगे, दिन रात मेहनत करेंगे और इंशाअल्लाह इस हचकोले लेती कश्ती को इंशाअल्लाह पार लगाएंगे। और आपने देखा कि हमने अपनी ज़ात और सियासत को पाकिस्तान के लिए कुर्बान कर दिया। हमारा ये पहला बजट है जो कि दरअसल पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को मुस्तहकम करने का ये बजट है और तारीख़ का ये पहला बजट है जिसका मकसद गरीब आवाम, बेवाओं, यतीमों को बोझ से और मुश्किलात से निकालना है और गैर मामूली हालात की सख्तियों से बचाना है। मैं जानता हूँ कि आज आप ये कहेंगे कि शहबाज शरीफ ये किस तरह मुमकिन है। इस दुनिया में मुश्किलात आती हैं और मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, लेकिन मेरा ईमान है कि अगर अल्लाह की रस्सी थाम लें और मेहनत को हम अपना शार बना लें तो कोई मुश्किल नहीं रहती और मुश्किलें अल्लाह ताला फिर आसान फरमा देते हैं। लिहाजा इस बजट में जो हमने इक़दामात किए हैं वो गरीबों के कंधों से बोझ कम करना है और ऐसे तबकात को जिन्हें अल्लाह ताला से बेपनाह नेमतों से माला माल किया है और उनको साहिब सरवत बनाया है, आज इस कौम के लिए, और ये कौम आप उनसे ये तकाजा कर रहे हैं जो कि पाकिस्तानी हैं, वो भी मेहनत करते हैं। अल्लाह ने उनको सलाहियतें दी हैं, उनको नेमतें अता की हैं कि आज वो आगे बढ़ें और दुखी इंसानियत का हाथ थामें, आगे बढ़ें और पाकिस्तान को खुशहाल बनाने के लिए, पाकिस्तान को एक बावकार तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए वो आज अपनी दौलत का कुछ हिस्सा इस कौम के लिए वो तकसीम करें और अंसारे मदीना का वो जज्बा, उसकी याद ताज़ा करें जबकि मदीना मुनव्वरा में मक्का मुकरमा से आने वाले मुहाजिरों को अंसारे मदीना ने अपने गले से लगाया, अपने घरों में रखा, जो उनके पास था उनके साथ उन्होंने उनको शरीक किया और उनमें तकसीम किया और कतन कोई तफरीक नहीं रहने दी कि आप मक्का मुकरमा से आए हैं और मुहाजिर हैं। मुहाजिर और अंसार वो यकजां दो कालिब हो गए। आज यही वक्त तकाजा करता है पाकिस्तान के साहिब सरवत से कि आगे बढ़ें और अंसारे मदीना की याद शहरों और गली कूचों में उसको ताज़ा कर दें और यही आपका हक है और यही आज पूरी कौम आपसे तकाजा करती है। मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, तारीख गवाह है कि हमेशा मुश्किल वक्त में, हमेशा चैलेंजेस में, हमेशा तकलीफ के मरहल में गरीब आदमी ने कुर्बानी दी है। आज साहिब हैसियत उनको अपना किरदार अदा करना है और आज एहसार करने की उनकी बारी है और मुझे इसमें कोई शक नहीं कि इंशाअल्लाह वो दिल की गहराइयों से और पूरी तरह वो इस अजीम काम में अपना हाथ बटाएंगे और हमेशा तारीख में सखी जाने जाएंगे। मेरे भाई और बहनों, ये पहला बजट है
جس میں ہم نے ایک اکنامک ویژن دیا ہے، اور اس کے لیے میں اپنی معاشی ٹیم کا بے حد شکر گزار ہوں، جس میں وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب ہیں، ان کے سیکرٹری ہیں، ان کی ٹیم ہے، ہمارے منسٹر آف کامرس ہیں، ان کی ٹیم ہے، ہمارے منسٹر آف پاور ہیں، ہمارے منسٹر آف پیٹرولیم ہیں، ان کی ٹیم ہے، ہمارے قائدین ہیں، ان کی مشاورت ہے، ان کی گائیڈنس ہے، میاں نواز شریف صاحب کی، آصف علی زرداری صاحب کی، بلاول بھٹو صاحب کی، جناب مولانا فضل الرحمان صاحب کی، اور درجہ بدرجہ ایم کیو ایم، بیپ اور تمام دوسری پارٹیز کی، اے این پی کی، ہمیں بھرپور اس میں تعاون ان کا شامل حال رہا ہے، اور یہ معاشی پالیسی پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرے گی۔ مہنگائی کا طوفان ہے، اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرے گی۔ میں آپ سے کوئی غلط بات نہیں کروں گا، کوئی سبز باغ نہیں دکھاؤں گا، لیکن جان لڑائیں گے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے، اور پاکستان معاشی خود مختاری کی طرف انشاءاللہ آگے بڑھے گا۔ اور یہ جو آج ابھی میں فیصلے آپ کے سامنے رکھوں گا، اس کے نتیجے میں آپ دیکھیں گے کہ وہ خواب جس کے لیے پاکستان مارج وجود میں آیا، وہ عظیم قربانیاں جس کے لیے لاکھوں مسلمانوں نے حضرت قائد اعظم کی عظیم قیادت میں انہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، لاکھوں مسلمانوں نے ہندوستان میں اپنے گھر بار کو چھوڑا اور اس زمانے میں کروڑوں روپے کی جائیدادیں وہاں پر چھوڑ دی اور پاکستان آئے۔ یہ آنکھوں میں یہ خواب بسائے کہ پاکستان ایک ایسا خطہ ہوگا، خدا داد ملک پاکستان، جہاں پر ہر ایک کو بلا امتیاز، کوئی غریب ہے یا امیر ہے، کوئی تانگے بان ہے یا دکاندار ہے، کوئی افسر ہے یا کاروباری ہے، کوئی استاد ہے، کوئی لائر ہے، کوئی مزدور ہے، کوئی حاری ہے، اس کو اور اس کے بچوں کو محنت کے بل بوتے پر معاشرے میں ترقی کا موقع ملے گا۔ میرٹ اور محنت، امانت اور دیانت سکہ رائج الوقت ہوگا، لیکن میرے بھائی اور بہنوں، مجھ سمیت سب اس میں شامل ہیں کہ 75 سال گزرنے کے باوجود ابھی تک وہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اب روتے دھوتے رہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب ہم ماتم کریں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ہمت ہار جائیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اٹھیں، اللہ کا نام لیں، اور یکسوئی، یگانگت اور اتفاق کے ساتھ تمام طبقات، سب اداروں کو مل کر، فرد ہو یا کوئی جماعت ہو، چاہے ایک شخص ہو یا پورا معاشرہ ہو، ہم سب کو مل کر اگر ہم یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے اپنی تقدیر بدلنی ہے، تو خدائے بزرگ و برتر کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ خواب پورا ہوگا اور بہت جلد ہوگا۔ لیکن اس کے لیے جس طرح میں نے ابھی عرض کی ہے، قربانی دینی پڑے گی، اظہار کا جذبہ ہوگا، انصار مدینہ کی یاد تازہ کرنی ہوگی، اور سب کو روکھی سوکھی مل کر کھانی ہوگی، کیونکہ مشکل کے بعد آسانی آتی ہے۔ کبھی پھول کانٹوں کے بغیر پیدا نہیں ہوتا، ایک کانٹوں بھرا سفر سے گزرنا ہوگا، پھر انشاءاللہ راحت بھی آئے گی اور منزل بھی ملے گی، اور پاکستان اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اپنا کھویا ہوا مقام ضرور حاصل کرے گا۔ لیکن شرط اول یہ ہے کہ محنت، محنت اور محنت۔ لہٰذا میں آج اپنے صاحب ثروت افراد کو، بزرگوں کو، نوجوانوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو، میں ان کے اس
जज्बा इखलास पर सलाम पेश करता हूँ और आज सखावत के हवाले से उनके इस किरदार पर मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इस गैर मामूली हालात में वो एहसास करते हुए और सिद्क़ के दिल के साथ आगे बढ़ेंगे, इस गरीब कौम की तकदीर बदलने के लिए जो वसाइल मुहैया करेंगे, तो ये कौम हमेशा इस बहुत आला मिसाल को याद रखेगी। वो सफ़ेद पोश लोग जो ज़िंदगी उनके ऊपर तंग है लेकिन किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते, वो किसी के आगे वो अपील नहीं करते, उनकी झोली में रियासत का काम है कि टैक्स लेकर उनकी झोली में डालें। मगर ये बड़े बड़े जो टैक्स जो एवेड करते हैं, 40% सिर्फ सिगरेट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में है, अरबों रुपए। मेरा आपसे वादा है कि मैं रातों को जागूंगा इंशाअल्लाह और अपने हलीफ जमातों की मशावरत से और जो मुतल्लिका इदारे हैं उनके साथ मिलकर ऐसी पॉलिसी बनाएंगे इंशाअल्लाह कि जहाँ जहाँ टैक्स की एवेजन होती है, तभी पाकिस्तान आज गरीब डेवलपिंग मुल्क कहलाता है, तभी पाकिस्तान आज तक अपने पाँव पे नहीं खड़ा हो सका। अगर आपको मैं एक तखमीना दूं तो तकरीबन ये रफ एस्टिमेट है कि 2000 अरब रुपया साल का जो टैक्स है मुख्तलिफ मदात में वो गायब हो जाता है। ये जो स्टेट के जो ऑर्गन्स हैं, जिनकी जिम्मेदारियां हैं, वज़ीर आज़म से लेकर तमाम जो वफाक के इदारे, तमाम जो सूबों के इदारे, इन सब की ये एक इज्तिमाई जिम्मेदारी है जिसमें हम आज तक नाकाम रहे कि वो पैसा टैक्स लगा है मगर टैक्स नहीं मिलता, कि वो पैसा वो कौमी ख़जाने में आए और गरीब आदमी का पेट भरे। ये है वो फ़लसफ़ा जिसके ऊपर आज वो कौमें जो जुर्रत के साथ आगे बढ़ी, आज वो आसमानों से बातें कर रही हैं। इट इज़ नेवर टू लेट। इंशाअल्लाह मेरा इरादा है कि बजट के फ़ौरन बाद मैंने टीमें बना दी हैं और ये टैक्स की कलेक्शन के लिए इंशाअल्लाह जो कुछ भी हुआ हत्तुल मक़दूर हम कोशिश करेंगे, चाहे वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, चाहे वो FBR है, चाहे वो कॉमर्स है, चाहे वो एक्साइज एंड टैक्सेशन है। उसके लिए तमाम जो हमारे आइनी इदारे हैं उनसे मदद ली जाएगी। तमाम जदीद जो टेक्नोलॉजी है, तमाम जदीद जो डिजिटल जो हमारे पास टूल्स हैं उनको हम बरूए कार लाएंगे। इसके अलावा केमिकल्स और बेवरेजेस के ऊपर भी ये 10% टैक्स लगाया गया है आम आदमी को टैक्स से बोझ से बचाने के लिए। और इस सारे टैक्स मैकेनिज्म का मकसद क्या है कि जिनको अल्लाह ताला ने नेमतों से नवाजा है, चाहे वो एक फ़र्द है या एक जमात है, चाहे वो एक इंडिविजुअल है या एक कारखाना है या एक शोबा है, उनसे उनके रिज़्क़ हलाल से टैक्स लेकर और वो पैसा आपके हवाले किया जाए। तालीम, इलाज, आपकी सड़कें, आपके स्कूल, हस्पताल, दवाइयाँ, आपकी जो एजुकेशन है, स्किल्ड एजुकेशन, आपकी IT लेड स्किल्स आपकी, और कौम को मज़ीद तवाना बनाने के लिए जो हमें वसाइल चाहिए वो इससे जमा होंगे। इट इज़ क्रॉस सब्सिडी यानी अमीर से लेकर गरीब को देना, और इसके अलावा मुल्क को अपने पाँव पे खड़ा करना। सादा अल्फाज में बयान कर रहा हूँ, अगर ये पैसा इस टैक्स के ज़रिए, अब मैं मिसाल दे रहा हूँ, 100 रुपये इससे मिलते हैं, अगर ये अमीर लोग जो हमारे भाई हैं और बड़े काबिल एहतराम हैं उनसे लेकर अगर हम जो हमारी अशद ज़रूरियात हैं उनके ऊपर इस्तेमाल नहीं करेंगे तो फिर हमें कर्ज लेना पड़ेगा। That is what we call economic stability. That is what we call our economic freedom. That is what we call coming out of the shackles and clutches of slavery, of borrowing money. इसी को कहते हैं सेल्फ रिलायंस। और सेल्फ रिलायंस के बगैर कोई कौम आज़ादी नहीं हासिल कर सकती। आज हम एक आज़ाद मुमलिकत, खुदादाद मुल्क पाकिस्तान हैं, कोई शक नहीं। और अल्लाह ताला ने हमें
خدا کے فضل و کرم سے اپنے دفاع کے لیے نیوکلیر طاقت بھی ادا کی ہے، اور یہ نیوکلیر طاقت ہمارے سیاسی لیڈرز، جس میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے ابتدا ہوئی اور نواز شریف کی حکومت میں میاں نواز شریف کو اللہ تعالیٰ نے یہ موقع عطا کیا کہ پاکستان کو نیوکلیر طاقت بنا دیا، مگر اس میں باقی سب ادارے شامل ہیں، عوام کا پیسہ شامل ہے، افواج پاکستان شامل ہیں، اور مختلف اوقات میں ہمارے سائنسدانوں کی ان کی بڑی زبردست کنٹریبیوشن ہے، لیکن نیوکلیر طاقت ہونے کے باوجود ہم معاشی طور پر ابھی بھی ہم بہت انفرم ہیں، معاشی طور پر ہم میں بہت ضعف ہے، کمزوری ہے۔ اس کو دور کرنے کے لیے ہمیں قومی وسائل ہمیں جمع کرنے ہوں گے، ان ذخائر کو استعمال کرنے کے لیے ہم نے جان لڑائی ہوتی، ہم نے دن رات ایک کیا ہوتا، جس طرح اللہ معاف کرے کہ ہم آپس میں لڑتے ہیں دن رات، اس لڑائی کو ختم کر کے ہم غربت کے خلاف لڑائی لڑتے، ہم ادھار کی زندگی کو ختم کرنے کے خلاف جنگ کرتے، ہم پاکستان کی جو معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے جنگ لڑتے، زراعت کو توانائی بخشنے کے لیے جنگ لڑتے، تو آج خدا داد ملک پاکستان کی یہ حالت نہ ہوتی۔ لیکن انشاءاللہ اٹ از نیور ٹو لیٹ۔ آج ہمیں غربت کی دیوار گرانی ہے، آج ہمیں بے روزگاری کی دیوار گرانی ہے، آج ہم نے نفرتوں کی دیوار گرانی ہے، آج ہم نے محبتوں کے پھول پیدا کرنے ہیں اور کانٹوں کو ہم نے ختم کرنا ہے۔ وہ کس طرح ہوگا؟ وہ تھرو ایک گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ۔ وہ کس طرح ہوگا؟ تھرو چارٹر آف اکانومی۔ اس کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ جب قوم ایک موتی کی طرح جس طرح پروئے ہوتے ہیں لڑی میں، اس طرح اکٹھی ہوگی، جو تسبیح کے دانے ہیں، یکسوئی اور اتحاد کے ساتھ اکٹھی ہوگی، اور ایک اپنا جو مشن ہے وہ بنا لے گی کہ یہ وہ مشن ہے جس کے اوپر کبھی کوئی تبدیلی رونما نہیں ہوگی، کوئی حکومت آئے اور جائے۔ میں آپ کو دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ پاکستان کے حالات بہت جلد بدل جائیں گے، اور ضرور بدلیں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، ایک اور ٹیکس لگانے کی تجویز ہے، اور وہ بھی جو صاحب حیثیت لوگ ہیں، غریب کے اوپر بوجھ نہیں پڑے گا۔ جو افراد سالانہ 15 کروڑ سے زائد کماتے ہیں، ان کی آمدن پر 1% غربت کم کرنے کا ٹیکس لگایا جا رہا ہے۔ جو افراد 20 کروڑ روپے سے زائد ان کی آمدن ہے، ان کے اوپر 2% ٹیکس لگایا جا رہا ہے، اور جو افراد 25 کروڑ روپے سے زائد کما رہے ہیں، ان کے اوپر 3% ٹیکس لگایا جا رہا ہے، اور جو لوگ 30 کروڑ روپے سے زائد کما رہے ہیں، ان کے اوپر 4% ٹیکس لگایا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کمال مہربانی سے اس ملک کے حالات انشاءاللہ بدلیں گے۔ میرا ایمان ہے کہ پاکستان کی معاشی ترقی، غریبوں کے حالات بدلنے کے لیے آج ہم نے جو اقدامات کیے ہیں، ان کے نتیجے میں نہ صرف پاکستان کے خزانے میں انشاءاللہ اضافہ ہوگا، بلکہ غریب کی زندگی میں آسودگی آئے گی، اور بے روزگاری اور معاشی بدحالی کے بوجھ کم ہوں گے، اور پاکستان معاشی خود انحصاری یعنی سیلف ریلائنس، جس طرح میں نے کہا کہ کبھی کوئی قوم سر اٹھا کر وہ دنیا میں زندگی بسر نہیں کر سکتی جب تک کہ وہ معاشی خود انحصاری حاصل نہ کر لے۔ وہ قوم کبھی بھی آزاد نہیں ہو سکتی۔ اس لیے یہ اقدامات جو ہم نے آج جن کا فیصلہ کیا ہے، وہ خود انحصاری کی طرف اور سیلف ریلائنس کے حوالے سے، خود انحصاری کے حوالے سے یہ پہلا بڑا قدم ہے انشاءاللہ، اور اس معاشی ترقی کا اصل فائدہ غریب عوام
متوسط اور کمزور طبقات تک پہنچے گا۔ انشاءاللہ یہ ہے پاکستان کی حقیقی خود مختاری، یہ ہے پاکستان کی خواب کی اصل تعبیر۔ میں آخر میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے وہ اشعار پڑھنا چاہتا ہوں کہ دیپ جس کا محلات ہی میں جلے، دیپ جس کا محلات ہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، دیپ جس کا محلات ہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت کے پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا۔ قائد اعظم زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے عظیم عوام زندہ باد۔ नासी नवां खे ॿुधाईं त वज़ीर आज़म शहबाज़ शरीफ़ मुआशी टीम जे इजलास जी सदारत कई, जंहिंखां पोइ ॻाल्हाईंदे उन्हनि जो चवणु हुयो त बजट जे हवाले सां अहम फ़ैसिला कया आहिनि, जंहिं ते क़ौम खे एतमाद में वठणु चाहियूं था। IMF खां वधीक शर्त न रखी वई त उमेद आहे त मुआहिदो तइ थी वेंदो। वज़ीर आज़म शहबाज़ शरीफ़ चयो त गुज़िरियल हुकूमत जे दौर में बदतरीन करप्शन थी, जल्द मुश्किल मां निकिरी वेंदासीं। हुन जो इहो चवणु हुयो त इतिहादी हुकूमत क़ौम जे मुफ़ाद लाइ जुरतमंदाना फ़ैसिला कया आहिनि। पाकिस्तान जी मईशत खे मुस्तहकम करण असांजो अज़्म आहे। मेहनत सां कमु कयो वञे त का बि मुश्किल रस्तो नथी रोके सघे। वज़ीर आज़म जो चवणु हुयो त असां इहो फ़ैसिलो कयो आहे त वॾी सनअतुनि ते 10% टैक्स लॻायो वेंदो, जंहिंमें सीमेंट, स्टील, शुगर इंडस्ट्री, ऑयल, गैस, LNG टर्मिनल्स शामिल आहिनि। जो कि माण्हू सालाना 15 करोड़ खां वधीक कमाईंदा आहिनि, उन्हनि जी आमदनी ते 1% टैक्स लॻाए पियो वञे। हुन जो इहो चवणु हुयो त 20 करोड़ खां वधीक कमाईंदड़नि ते 2% टैक्स लॻायो वेंदो, जॾहिं त 25 करोड़ सालाना कमाईंदड़नि ते 3% टैक्स लॻाए पियो वञे। वज़ीर आज़म जो चवणु हुयो त टैक्स जमा करण लाइ टीमूं जोड़ियूं वियूं आहिनि।